2 अगस्त इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के तारीखी फैसले के खिलाफ दायर की थी। हमने अपनी दरख्वास्त में गुजारिश की है कि चूंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो रिट पिटीशन दायर की है उसमें हमें फरीक नहीं शामिल किया, हमें फरीक नहीं बनाया गया। तो पिछले 8 सालों से हमने ये केस किया है, हम इसके कंप्लेनेंट हैं और उसका फैसला 2 अगस्त को आया। अब हम समझते हैं कि हमें इस फेज़ में जहाँ पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इलेक्शन कमीशन के फैसले को चैलेंज किया है उसमें हमें फरीक बनना हमारा ज़रूरी है, क्योंकि हम पिछले 8 सालों से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने लातादाद कोशिशें की हैं कि हमें इस केस से अलग किया जाए। यहाँ तक कि मार्च 14 को जो उन्होंने गुजारिशात की इलेक्शन कमीशन के सामने तहरीरी तौर पे, जिसमें उन्होंने इलेक्शन कमीशन को फिर गुमराह करने की कोशिश की थी। अपने ही जो टॉप लीडरशिप है उनके अकाउंट्स जो हैं जो पीटीआई के नाम पे ऑपरेट करते थे उसको डिसओन किया। इसके अलावा उन्होंने जाली एफिडेविट्स इन द सेंस कि एक फेक एफिडेविट आया जो कि अब साबित हो गया है कि जिसमें उन्होंने कहा कि जो वूटन क्रिकेट के $2.1 मिलियन थे वो पाकिस्तानियों से दुबई के जरिए हासिल किए गए, जिसमें अब साबित हो चुका है फैसले में कि आप ये गैर कानूनी काम था, आप यूएई में पॉलिटिकल फंड रेजिंग कर नहीं सकते थे। तो इसलिए आज हम यहाँ हाजिर हुए हैं कि हमारी ये सदा है कि जब ये लार्जर बेंच केस को सुने तो हमें इसका फरीक बनाए और ताकि हम आला अदलिया के जो लार्जर बेंच है उसको असिस्ट कर सकें। वो जो तमाम मामलात थे जिस पे ये छुपाने की कोशिश करते हैं पीटीआई, और पिछले 8 सालों से उन्होंने कोशिश की, जिसको हमने बेनकाब किया इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में, जिसमें हमारे तमाम इल्ज़ामात साबित हो गए। तो हम समझते हैं कि हमें इस केस का इस मरहले में भी फरीक होना चाहिए ताकि सच्चाई सामने आ सके और सच्चाई को छुपाने की जो इनकी एक कोशिश है उसको हम दोबारा और हर बार इंशाल्लाह उसको नाकाम बनाएं। क्योंकि मैं जिस तरह कहता आया हूँ, ये पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा मेगा फंडिंग स्कैम है। ये पाकिस्तान की तारीख का इसके जो ताने बाने हैं वो इतने दूर तक जाते हैं कि मैं जो दावा करता था वो दावे अब साबित हो चुके हैं, मैं जो इल्ज़ामात लगाता था वो इल्ज़ामात अब साबित हो चुके हैं। और अब जो मज़ीद इंकशाफात होने जा रहे हैं इससे ये साबित होगा कि ये पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा मेगा फंडिंग स्कैम है, जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तमाम टॉप लीडरशिप इन्वॉल्व है। अब मैं इसकी आपको एक मिसाल देता हूँ कि जब इन्होंने इलेक्शन कमीशन के सामने 14 मार्च 2022 को यह दावा किया तहरीरी तौर पे कि वूटन क्रिकेट लिमिटेड जो कि केमन आइलैंड में रजिस्टर्ड कंपनी है, इसके $2.1 मिलियन ये पाकिस्तानियों से जमा कराए गए, जबकि फाइनेंशियल टाइम्स की जो स्टोरी है उसने साबित किया है कि जो पैसा वूटन क्रिकेट का था उसमें $1.3 मिलियन अबराज से आए, जो वो अबराज कंपनी जो डिसॉल्व हो चुकी है, जिसके मालिक आरिफ नकवी पे तकरीबन $1 अरब के फ्रॉड का मुकदमा चल रहा है न्यूयॉर्क कोर्ट में, जिस पे अबू धाबी की अदालत ने ऑलरेडी एक फैसला भी उनके खिलाफ जमा करा चुकी है। तो उसमें ये दावा किया गया है कि उनके पास मनी ट्रेल है, उनके पास एविडेंस है कि उस 2.1 का 1.3 अबराज से आया और $2 मिलियन एक अरब शेख ने दिए जो वूटन क्रिकेट के जरिए पीटीआई के अकाउंट्स में आए और एक ट्रस्ट और उनके दोस्त के जरिए अकाउंट में आए। अब मैं इमरान खान को ये चैलेंज करता हूं, आप पाकिस्तान में एट द ड्रॉप ऑफ अ हैट आप रिट पिटीशंस करते हैं। आपने फॉरेन फंडिंग केस को रोकने के लिए, सच्चाई को सामने आने से रोकने के लिए कम से कम 10-11 रिट पिटीशंस की इसी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, यहाँ तक कि आप सुप्रीम कोर्ट में चले गए। आज तक आपने 2 हफ्ते से ज्यादा हो गए हैं। फाइनेंशियल टाइम्स की स्टोरी आपकी जो फाइनेंशियल इंटेग्रिटी को डायरेक्टली चैलेंज करती है, आपके उस दावों के वो तबाह बर्बाद कर देती है जो आप कहते हैं कि मैंने कोई चीज नहीं छुपाई। तो आप फाइनेंशियल टाइम्स के खिलाफ दावा क्यों नहीं करते बरतानिया में? आप फाइनेंशियल टाइम्स के खिलाफ जलसा क्यों नहीं करते, वहां पे उनके बाहर एहतजाज क्यों नहीं करते? आप फाइनेंशियल टाइम्स के खिलाफ एक मजम्मती बयान तक नहीं दे सकते। क्यों नहीं दे सकते?
یہ وہ ملک ہے جس کی عدالتوں پہ آپ کہتے ہیں مجھے بھروسہ ہے. یہ وہ ملک ہے جس میں آپ کہتے ہیں کہ میڈیا آزاد ہے. تو آج تک آپ نے فائنینشیل ٹائمز کی سٹوری کے خلاف دعویٰ کیوں نہیں کیا؟ ان کو ڈیفیمیشن نوٹس کیوں نہیں دیا؟ یہ بار بار یہ مطالبہ اٹھے گا. ساتھ ہی ساتھ میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اب جو معاملات ہیں، میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ یہ جو ورڈکٹ آیا ہے غیر قانونی فنڈنگ کا، فورن فنڈنگ کا، یہ ٹپ آف دی آئس برگ ہے. بٹ ایز دے سے اٹ واز دا ٹپ آف دی آئس برگ دیٹ سینک دا ٹائٹینک. ابھی اس آئس برگ کے نیچے بہت بڑی کہانی ہے. یہ پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا میگا فنڈنگ سکیم ہوگا جس کے تانے بانے اب کھل رہے ہیں. تحقیقات جاری ہے اور میں تمام اپنی اعلیٰ عدلیہ سے یہ درخواست کروں گا کہ یہ فیکٹس آ رہے ہیں، تحقیقات ہو رہی ہے، اور قانونی طور پہ جو بھی تحقیقات ہو رہی ہے اس عمل میں جب اس کے نتیجے آئیں گے تو لوگوں کے لیے ہوشربا انکشافات ہوں گے کہ کتنے بڑے پیمانے پہ غیر قانونی فنڈنگ ہوئی ہے، کتنے بڑے پیمانے پہ منی لانڈرنگ ہوئی ہے، کتنے بڑے پیمانے پہ اکاؤنٹس کو چھپایا گیا ہے. یہاں تک کہ عمران خان جو 2 اکاؤنٹس اسلام آباد میں آپریٹ کرتے تھے، اپنے دستخطوں سے انہوں نے وہ اکاؤنٹ کھلوائے. حبیب بینک میں یہاں اکاؤنٹس تھے، ان اکاؤنٹس کو بھی ڈکلیئر نہیں کیا گیا. اس کے علاوہ 11 اکاؤنٹس انہوں نے جمع کرائے جس سے لا تعلقی کا اظہار کیا. پی ٹی آئی کی تمام لیڈرشپ اس میں انوالوڈ ہے کیونکہ ان کے دستخطوں سے وہ بینک اکاؤنٹس آپریٹ ہوتے تھے. اس میں منی لانڈرنگ ایک بہت بڑے پیمانے پہ سامنے آئے گی. تو میری یہ درخواست ہے کہ یہ جو اب تحقیقات کا عمل شروع ہوا ہے جو الیکشن کمیشن کے فیصلے کے بعد، یہ پاکستان کی قوم کے لیے آئی اوپنر ہوگی اور ہم اس کیس کو آخری حد تک اس کو پرسو کریں گے انشاءاللہ. اگر یہاں سے لارجر بینچ سے یہ سپریم کورٹ میں بھی جاتا ہے تو ہم اس کے ساتھ ساتھ چلیں گے کیونکہ ہم نے منطقی انجام کو اس کو پہنچانا ہے. ساتھ ہی ساتھ میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو لارجر بینچ تشکیل دینے کا فیصلہ ہے یہ انتہائی خوش آئند ہے اور اس کو ہم ویلکم کرتے ہیں کیونکہ جو معزز جج صاحبان ہیں، جو لارجر بینچ بنا ہے، یقیناً کلیکٹیو وزڈم جو ہے وہ انڈیویجول وزڈم سے زیادہ پاورفل ہوتی ہے. تو اس کا بھی ہم خیر مقدم کرتے ہیں اور یہ کیس جیسا کہ میں نے دعویٰ کیا تھا یہ پاکستان کی سیاست کو تبدیل کر دے گا. انشاءاللہ آپ دیکھیں گے آنے والے دنوں میں شو کاز نوٹس کے نتیجے میں اور جو سزا جو ان کو ملے گی اور جو فیصلے آئیں گے تو قوم کی آنکھیں کھل جائیں گی. بہت بہت شکریہ. میں شو کاز نوٹس کے نتیجے میں اور جو سزا جو ان کو ملے گی اور جو فیصلے آئیں گے تو قوم کی آنکھیں کھل جائیں گی. بہت بہت شکریہ. میں شو کاز نوٹس کے نتیجے میں اور جو سزا جو ان کو ملے گی اور جو فیصلے آئیں گے تو قوم کی آنکھیں کھل جائیں گی. بہت بہت شکریہ. YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں. گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے. YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے. آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا.